एक तीन पाँच एक तीन पाँच एक तीन पाँच एक तीन पाँच इसमें है सवाल इसमें एक्टिविटी सुन के याद रखना फिर जवाब देना शाबाश। एक तीन पाँच एक तीन पाँच एक तीन पाँच एक तीन पाँच। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर व अल्लाह। अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। प्यारे प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाजरीन, इस वक्त मदनी चैनल पर मदनी चैनल का बहुत ही प्यारा और आप सबका पसंदीदा सिलसिला शुरू हो चुका है जिसका नाम है एक तीन पाँच। क्या नाम है प्यारे बच्चों? एक तीन पाँच। जी हाँ प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाजरीन, प्रोग्राम है एक तीन पाँच और हम आपको अपने प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं, मरहबा कहते हैं, वेलकम कहते हैं। प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाजरीन, प्रोग्राम है इल्म दीन से भरपूर जिसमें सीखेंगे कुरान पाक के बारे में यूनिक और इंफॉर्मेटिव बातें, साथ ही साथ नमाज, रोज़ा और दीगर इस्लामिक अहकामात की भी मालूमात। होंगी कुछ मज़ेदार एक्टिविटीज़ जिनसे होगा IQ लेवल में इजाफा, साथ ही साथ सीखने सिखाने को होंगे ऐसे दिलचस्प और मज़ेदार सेगमेंट्स जिनसे कॉन्फिडेंस और नॉलेज को इम्प्रूव करने का, बढ़ाने का मौका मिलेगा। तो प्रोग्राम के आखिर तक आपने क्या करना है? प्रोग्राम के आखिर तक आपने हमारे साथ रहना है ताकि आप भी हमारे से इंटरेस्टिंग और नंबर बेस्ड प्रोग्राम से बहुत सारी मालूमात हासिल कर सकें। प्रोग्राम को आपने खुद भी देखना है और इसको देखने की दावत को भी आम करना है कि मदनी चैनल का, किड्स मदनी चैनल का बहुत ही प्यारा प्रोग्राम एक तीन पाँच हर हफ्ते और इतवार को शाम 4:30 बजे मदनी चैनल पर ऑन एयर हो जाता है। आपने इसको देखने की दावत को भी आम करना है। और अगर आप हमारे प्रोग्राम को फेसबुक और यूट्यूब के जरिए देख रहे हैं तो आप सर्च है कि हमारे प्रोग्राम को शेयर भी कर दीजिए, क्योंकि अगर आपके शेयर करने से किसी ने हमारा प्रोग्राम देख लिया तो इंशाअल्लाह करीम आपको भी सवाब मिलेगा। आइए प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाजरीन, बढ़ते अपने प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं और बढ़ते हैं दुरूद पाक की फजीलत की जानिब। अल्लाह पाक के प्यारे और आखिरी नबी मुहम्मद अरबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिससे ये बात पसंद हो कि वो अल्लाह पाक से इस हाल में मिले कि अल्लाह पाक उससे राजी हो, उसे चाहिए कि वो मुझ पर कसरत से दुरूद पाक पढ़े। सुभान अल्लाह। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाजरीन, हमने हदीस पाक में इतनी प्यारी फजीलत सुनी कि अल्लाह पाक के आखिरी नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शख्स को ये बात पसंद हो कि वो अल्लाह पाक से इस हाल में मिले, कब मिले? क़यामत के दिन इस हाल में मिले कि अल्लाह पाक उससे राज़ी हो, उसे क्या करना है? उसे नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर ज़्यादा से ज़्यादा दुरूद पाक पढ़ना है, कसरत से दुरूद पाक पढ़ना है। अब यहाँ पे सवाल पैदा हो गया, एक क्वेश्चन हमारे जहन में आ गया कि कसरत से दुरूद पाक, कोई क्वांटिटी हमें यहाँ नहीं बताई गई, तो हदीस पाक में कसरत के अल्फाज आए हैं। उलमा फरमाते हैं, हमने अमीर अहले सुन्नत दामत बरकातुहुम आलिया से सुना कि जो शख्स एक दिन में कम अज कम 313 बार 313 टाइम्स दुरूद पाक पढ़ता है, वो कसरत से दुरूद पाक पढ़ने वालों में शामिल हो जाता है। सुभान अल्लाह। 313 टाइम 313 बार सिर्फ दुरूद पाक पढ़ना है और कसरत से दुरूद पाक पढ़ने वालों में शामिल हो जाएंगे। और कसरत से दुरूद पाक पढ़ने की फजीलत क्या है कि क़यामत के दिन कसरत से दुरूद पाक पढ़ने वाला अपने रब से इस हाल में मिलेगा कि अल्लाह पाक उससे राज़ी होगा। प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, हमें भी चाहिए कि हम भी ज़्यादा से ज़्यादा दुरूद पाक पढ़ें और दुरूद पाक पढ़ने को अपना मामूल बना लें। हम एक अपने टाइम टेबल बना लें, अपना स्केड्यूल बना लें कि हमने दुरूद पाक पढ़ना ही पढ़ना है। हमारा खाना छूटता है छूट जाए, हमारी बस छूटती है छूट जाए, लेकिन दुरूद पाक पढ़ना ना छूटे। दुरूद पाक को मामूल बना लीजिए, इंशाअल्लाह करीम दुरूद पाक पढ़ने की बरकत आप खुद देखेंगे। अल्लाह पाक से दुआ है अल्लाह पाक हमें अमल करने की तौफीक अता फरमाए। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। आइए प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाजरीन, बढ़ते हैं उज़ैर भाई की जानिब और उज़ैर भाई से जानते हैं कि हमारा आज का पहला सेगमेंट कौन सा है। जी उज़ैर भाई। जी प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाजरीन, चलिए बढ़ते हैं अपने पहले सेगमेंट की जानिब जिसका नाम है तिलावत और तर्जुमा। एक तीन पाँच एक तीन पाँच एक तीन पाँच।
پیارا بچوں تلاوت کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں مدنی بھائی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیسے ہیں آپ؟ الحمدللہ رب العالمین علی کل حال. آج آپ کون سی سورت کی تلاوت کریں گے؟ آج انشاءاللہ الکریم سورہ آل عمران کی ایک آیت کی تلاوت کریں گے. سبحان اللہ. جی شروع کیجیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. آمنت بالله صدق الله العظيم. سبحان اللہ. ماشاء اللہ. ہم نے بہت ہی پیاری تلاوت کی. اللہ پاک آپ کی آواز میں مزید برکتیں عطا فرمائیں. آمین. پیارے بچوں دیکھا ہم نے کہ مدنی بھائی نے کتنے پیارے انداز میں پارہ 4 سورہ آل عمران کی ایک آیت نمبر 164 کی تلاوت کی. اب ہم بڑھتے ہیں شنویل بھائی کی طرف جو ہمیں اس آیت کا ترجمہ بتائیں گے. جی شنویل. جی پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین سورہ آل عمران پارہ نمبر 4 آیت نمبر 164 کی تلاوت کی گئی. آئیے اس کا ترجمہ سنتے ہیں. ترجمہ کہاں سے سنیں گے؟ آسان ترجمہ ہے کنز العرفان سے. جی بے شک اللہ نے ایمان والوں پر بڑا احسان فرمایا جب ان میں ایک رسول مبعوث فرمایا جو انہی میں سے ہے. وہ ان کے سامنے اللہ کی آیتیں تلاوت فرماتا ہے اور انہیں پاک کرتا ہے اور انہیں کتاب اور حکمت کی تعلیم دیتا ہے. اگرچہ یہ لوگ اس سے پہلے یقیناً کھلی گمراہی میں پڑے ہوئے تھے. سبحان اللہ. جی تو پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین ہم نے اس آیت مبارکہ کا ترجمہ سنا. کہاں سے ترجمہ سنا؟ ترجمہ کنز العرفان سے. جی ہاں ترجمہ کنز العرفان اردو زبان میں لکھا ہوا بہت آسان ترجمہ ہے. آپ اسے خود بھی پڑھیے. یہ مفتی دعوت اسلامی مفتی محمد قاسم اتاری دامت برکاتہم العالیہ کا تحریر کردہ ترجمہ ہے. اسے مکتبۃ المدینہ سے ہدیۃً طلب کیجیے, اس کا مطالعہ کیجیے اور آپ اسے اپنے موبائل پر بھی ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. جی حضر پہ. جی پیارے بچوں تلاوت قرآن پاک ہوئی اور اس کا ترجمہ بھی ہوا. اب ہم بڑھتے ہیں اپنے اگلے سیگمنٹ کی جانب جس کا نام ہے کلام. 1 3 5 1 3 5 1 3 5. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی کون سا کلام پڑھیں گے آپ؟ قربان میں ان کی بخشش کے. سبحان اللہ. جی شروع کیجیے. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ. قربان میں ان کے بخشش کے, قربان میں ان کے بخشش کے, مقصد بھی زبان پر آیا نہیں, بن
بن مانگے دیا اور اتنا دیا دامن میں ہمارے سمایا نہیں قربان میں ان کی بخشش کے قربان میں ان کی بخشش کے مقصد زبان پر آیا نہیں قربان میں ان کی بخشش کے قربان میں ان کی بخشش کے قربان میں ان کی بخشش کے مقصد بھی زبان پر آیا نہیں بن مانگے دیا اور اتنا دیا بن مانگے دیا اور اتنا دیا دامن میں ہمارے سمایا نہیں قربان میں ان کی بخشش کے ایمان ملا صدقے کو کیا یہ جو ہم نے پایا نہیں قربان میں ان کی بخشش کے دل بھر گئے منگتوں کے بخشش کے خورشید قیامت کی تابش مانا کہ قیامت ہی ہوگی خورشید قیامت کی تابش
بخش کے مقصد بھی زبان پر آیا نہیں، بن مانگے دیا اور اتنا دیا، دامن میں ہمارے سما نہیں، قربان میں ان کی بخشش ماشاء اللہ، ہم نے بہت ہی پیارا کلام پڑھا. اللہ پاک آپ کو بار بار میٹھے میٹھے مکتوب مدینے کی حاضری نصیب فرمائے، آمین. پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، چلیے بڑھتے ہیں اپنے اگلے سیگمنٹ کی جانب، جس کا نام ہے ایک سوال ایک ایکٹیویٹی. 1 3 5 1 3 5 1 3 5 جی تو پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، سیگمنٹ شروع ہو چکا ہے جس کا نام ہے ایک سوال ایک ایکٹیویٹی. ایک سوال ایک ایکٹیویٹی. ہمارا سیگمنٹ تو شروع ہو چکا ہے عزیر بھائی. اس سے پہلے ہم ٹیمز بنا لیں. جی میرے سیدھے ہاتھ والی ٹیم، سیدھے ہاتھ والی ٹیم اے اور الٹے ہاتھ والی ٹیم بی. جی تو سیدھے ہاتھ والی ٹیم اے ہے، الٹے ہاتھ والی ٹیم بی ہے. سیدھے ہاتھ والوں کو ہی بولنے کی اجازت ہے، ٹیم اے والوں کو ہی بولنے کی اجازت ہے. جی تو بھائی عزیر بھائی، ٹیم اے سیدھے ہاتھ والی ہے، ٹیم بی الٹے ہاتھ والی. اب ٹیم اے کا آج کیپٹن کس کو بنانا ہے آپ بتائیں. حمدان بھائی ہونا. حمدان بھائی. جی تو ہماری ٹیم اے کے کیپٹن ہے حمدان بھائی، سبحان اللہ. اور ٹیم بی کا کیپٹن کس کو بنانا ہے بھائی؟ ٹیم بی کے کیپٹن میلاد بھائی کو بنا. اور ہماری ٹیم بی کے کیپٹن ہے میلاد بھائی. سبحان اللہ. جی ہاں، ٹیم اے کے کیپٹن ہے حمدان بھائی، ٹیم بی کے کیپٹن ہے میلاد بھائی. اب حمدان بھائی اور میلاد بھائی، آپ کو ہم نے ایک ذمہ داری دے دی ہے، آپ کو ہم نے ایک ورک دے دیا ہے. اب جو سیگمنٹ ہوگا ہم آپ کی ٹیم ممبر سے نہیں پوچھیں گے کون آئے گا، بلکہ ہم آپ سے پوچھیں گے کہ کون آئے گا. آپ نے ان کا نام بھی پہلے سے پوچھ کے رکھنا ہے اور پوچھ کے بھی رکھنا ہے کہ کون آئے گا. ٹھیک ہے جی؟ تو اب آپ کے اوپر ایک ذمہ داری، اور آپ کی ٹیم نے اگر صحیح جواب دے گی تو پہلے ملتا تھا 1 پوائنٹ. پہلے کتنے پوائنٹس ملتے تھے عزیر بھائی؟ 1 پوائنٹ. اور اب ہمارے جب سے نیو سیگمنٹس اسٹارٹ ہوئے ہیں تو اب ملیں گے 10 پوائنٹس. کتنے پوائنٹس؟ 10 پوائنٹس. پہلے ہمارے پاس مائنس نہیں ہوتا تھا. پہلے جب سیگمنٹس ہوتے تھے، پرانے سیگمنٹ جو ہوتے تھے، اس کے اندر مائنس نہیں ہوتا تھا. لیکن جب سے ہم نے نیو سیگمنٹ شامل کرے، ہم یہاں پر مائنس بھی ہوگا. اس سیگمنٹ میں تو مائنس نہیں ہوگا، لیکن آگے کے سیگمنٹس میں انشاءاللہ کریم مائنس بھی کریں گے. جب آپ غلطی کریں گے تو انشاءاللہ مائنس بھی کریں گے. جی تو پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، سیگمنٹ ہمارا یہ وہی پرانا ہے. سیگمنٹ ہوگا یہ کہ ہم ٹیم اے سے اور ٹیم بی سے ایک ممبر کو بلائیں گے. ٹیم اے کے ممبر کے لیے پہلے چلیں گے اسکرین پر کچھ نمبرز. جب وہ مدینہ بولیں گے نمبر اسٹاپ ہو جائے گا. جو نمبر اسٹاپ ہوگا ہمارے عزیر بھائی اسی نمبر کے انویلپ میں سے ان کے لیے سوال نکالیں گے، ان کے لیے کوشچن نکالیں گے. لیکن اس سوال کا جواب، اس کوشچن کا آنسر وہ ہمیں بول کر نہیں بتائیں گے، بلکہ ایکٹیویٹی بورڈ پر اسٹکس ذریعے بنا کے بتائیں گے کہ اس کا کیا آنسر ہے. تو ریڈی ہیں ٹیم اے والے؟ ٹیم اے کے کیپٹن کے پاس مائک ہی نہیں ہے. ریڈی ہیں ٹیم اے والے؟ جی. اور ٹیم بی والے؟ جی. جی حمدان بھائی، آپ کی ٹیم سے کون آئے گا؟ مظفر بھائی. مظفر بھائی آئیں گے. مظفر بھائی آ جائیے اپنے فلور پر. اور میلاد بھائی آپ کی ٹیم سے کون آئے گا؟ حسان بھائی. حسان بھائی آئیں گے. ماشاءاللہ، حسان بھائی نے خود بھی ہاتھ کھڑا کر دیا ہے. آپ دونوں مائکس بھی لے لیں گے. حمدان بھائی مظفر بھائی کو مائک دے دیں گے. حمدان بھائی مظفر بھائی کو مائک دے دیں پہلے آپ. اور ہمارے میلاد بھائی نے اکاشا بھائی کو مائک دے دیا ہے. جی تو پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، ٹیم اے سے مظفر بھائی آ چکے ہیں اور ٹیم بی سے حسان بھائی آ چکے ہیں. مظفر بھائی ریڈی ہیں آپ؟ جی. آپ کے لیے چلوا دیں نمبرز؟ جی. ٹاپ کروا لیں گے؟ جی. کیا بول کے کرائیں گے؟ مدینہ. اور ساتھ میں مسکراہٹ بھی تو ہونی چاہیے نا مظفر بھائی. جی ہمارے مظفر بھائی ریڈی ہیں. اس سے پہلے کہ مظفر بھائی کے لیے نمبرز چلیں، عزیر بھائی سائڈ سے اپنے انویلپس کے پاس چلے جائیں اور مظفر بھائی کے لیے چلنے جا رہے نمبرز. آئیے دیکھتے ہیں کہ اپنے لیے کون سا نمبر اسٹاپ کرواتے ہیں. یہ نمبر چلائیے. 1 3 5 1 3 5 1 3 5 مدینہ. اس میں ہے سوال، اس میں ایک. جی تو پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، ٹیم اے کے مظفر بھائی نے اپنے لیے 2 نمبر اسٹاپ کروایا ہے. آئیے چلتے ہیں عزیر بھائی کی جانب اور ان سے جانتے ہیں کہ 2 نمبر انویلپ میں مظفر بھائی کے لیے کیا سوال ہے. جی عزیر بھائی. جی سوال ہے کہ بسم اللہ شریف میں اللہ پاک کے کتنے نام موجود ہیں؟ بسم اللہ شریف میں اللہ پاک کے کتنے نام موجود ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اب میں نے آپ کو بسم اللہ پڑھ کے بھی سنا دی. اب آ جائیے جلدی سے ایکٹیویٹی بورڈ کی جانب. اب دیکھتے ہیں کہ مظفر بھائی ہمیں سوال کا کیا جواب دیں گے. مظفر بھائی کا صحیح جواب ان کی ٹیم کو 10 پوائنٹس دلا دے گا اور غلط جواب ان کی ٹیم کو کوئی پوائنٹ نہیں دلائے گا.
بسم اللہ الرحمن الرحیم میں اللہ پاک کے کتنے نام ہیں؟ یہی مظفر بھائی جلدی جلدی آپ نے بنانا ہے، ٹائم آپ کے پاس کم ہے۔ حمدان بھائی کی ٹیم کے مظفر بھائی ایسا لگ رہا ہے پہلے صحیح جا رہے تھے، اب غلط ڈائریکشن پر آ چکے ہیں۔ ہیلپ کر دی ہے میں نے، سان بھائی بھی الگ غلط جائیں گے تو انشاءاللہ ان کی بھی ہیلپ کر دیں گے۔ جی ہو سکتا ہے ہیلپ غلط کی ہو میں نے، پاسبل ہے نا عزیر بھائی؟ جی بھائی مظفر بھائی بنا لیا آپ نے؟ جی کون سا نمبر بنایا ہے؟ نمبر 3 نمبر 3، یعنی بسم اللہ الرحمن الرحیم میں اللہ پاک کے 3 نام ہیں، جی بتائیں گے کون کون سے نام ہیں؟ کون بتائے گا بھائی؟ چلے میں ان کی ٹیم کے کیپٹن حمدان بھائی بتائیں گے۔ جی حمدان بھائی کو مائک دیجیے۔ جی حمدان بھائی۔ اللہ، اللہ، الرحمن، الرحمن، الرحیم۔ الرحیم، کتنے نام ہوئے زہر بھائی؟ 3 نام ہوئے، اس کا مطلب ہماری ٹیم اے کے مظفر بھائی نے جواب بالکل درست دے دیا ہے۔ سبحان اللہ، درست جواب دے کر مظفر بھائی نے حاصل کر لیے اپنی ٹیم کے لیے 10 پوائنٹس۔ سبحان اللہ۔ جی ماشاءاللہ الکریم، مظفر بھائی اپنی جگہ پہ تشریف رکھیں گے، حسان بھائی کی جانب ہم بڑھیں گے۔ جی حسان بھائی ریڈی؟ جی چلوا دیں آپ کے لیے نمبرز؟ جی اسٹاپ کروا لیں گے؟ جی کیا بول کے کرائیں گے؟ مدینہ ہمارے حسان بھائی ریڈی ہیں، حسان بھائی کے لیے چلنے جا رہے ہیں نمبرز۔ آئیے دیکھتے ہیں کہ حسان بھائی اپنے لیے کون سا نمبر اسٹاپ کرواتے ہیں۔ جی نمبر چلیں۔ 1 3 5 1 3 5 اس میں ہے سوال، اس میں مدینہ سن کے یاد رکھ جی تو پیارے بچوں اور کڈس، مدنی چینل کے ناظرین، حسان بھائی نے اپنے لیے 4 نمبر اسٹاپ کروایا ہے۔ آئیے چلتے ہیں عزیر بھائی کی جانب اور عزیر بھائی سے جانتے ہیں کہ 4 نمبر انویلپ میں حسان بھائی کے لیے کیا سوال ہے۔ جی سوال ہے یہ اقترب للناس، بتائیے ان الفاظ سے کون سا پارہ شروع ہوتا ہے؟ اقترب للناس، آپ نے بتانا ہے کہ ان الفاظ سے قرآن پاک کا کون سا پارہ شروع ہوتا ہے۔ پارہ نمبر آپ نے بتانا ہے، جلدی سے آ جائیے ایکٹیویٹی بورڈ کی جانب۔ اب دیکھتے ہیں کہ ہمارے حسان بھائی ہمیں اس کا کیا آنسر دیں گے۔ جی حسان بھائی نے آنسر دینا ہے، اور اگر آپ اس کو یوز کر لیں تو ہو جائے گا، ہے نا زہر بھائی؟ جی ماشاء اللہ الکریم۔ جی بھائی حسان بھائی کون سا نمبر؟ 17، یعنی اقترب للناس سے ان الفاظ سے قرآن پاک کا 17واں پارہ شروع ہوتا ہے۔ جی کون کون کہتا ہے ان کا جواب صحیح ہے؟ ہینڈ ریز کر کے بتائیں گے۔ جی ماشاءاللہ، عزیر بھائی کیا کہتے ہیں؟ جی ان کا جواب بالکل درست ہے۔ جی ان کا جواب بالکل درست ہے۔ سبحان اللہ، حسان بھائی نے بھی درست جواب دے کر اپنی ٹیم کے لیے، ٹیم بی کے لیے حاصل کر لیے 10 پوائنٹ۔ سبحان اللہ۔ ماشاءاللہ الکریم، اپنی جگہ پر تشریف رکھیں۔ تو پیارے بچوں اور کڈس، مدنی چینل کے ناظرین، یہاں پر ہمارا بہت انٹرسٹنگ سیگمنٹ مکمل ہوا۔ اس سیگمنٹ کے اینڈ پر ٹیم اے کے اور ٹیم بی کے دونوں ٹیمز کے 10 پوائنٹس ہیں۔ آئیے بڑھتے ہیں اپنے اگلے سیگمنٹ کی جانب، بہت ہی انٹرسٹنگ نیو اور یونیک سیگمنٹ کی جانب بڑھتے ہیں، جس کا نام ہے ریپڈ فائر۔ 1 3 5 1 3 5 1 3 5 جی تو پیارے بچوں اور کڈس، مدنی چینل کے ناظرین، ہمارا سیگمنٹ شروع ہو چکا ہے جس کا نام ہے ریپڈ فائر۔ کیا نام ہے پیارے بچوں؟ ریپڈ فائر۔ جی ہاں، بہت انٹرسٹنگ سیگمنٹ ہے، نمبر بیس سیگمنٹ ہے۔ سیگمنٹ ہوگا یہ پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین کہ ہم ٹیم اے سے اور ٹیم بی سے ایک ممبر کو بلائیں گے۔ پہلے ہم کریں گے ٹیم اے کے ممبر سے سوالات۔ کتنے سوال کریں گے عزیر بھائی؟ 6 سوالات۔ کتنے سوالات کریں گے؟ 6 سوالات کریں گے، اور سوال کروں گا میں، 3 سیکنڈ کا ٹائم ہوگا، 3 سیکنڈ کے اندر اندر جواب دینا ہوگا۔ اس کے بعد میں بتاؤں گا جواب صحیح ہے یا نہیں۔ صحیح جواب پر 10 نمبر ملیں گے، غلط جواب دینے پر کوئی نمبر نہیں ملے گا۔ پہلا سوال ہوگا، 3 سیکنڈ کا ٹائم ہوگا، اس کے اندر جواب دینا ہوگا، میں بتاؤں گا صحیح ہے یا نہیں، پھر اسی کے ساتھ دوسرے سوالات بھی ہوتے رہیں گے۔ تو ریڈی ہے ٹیم اے والے اور ٹیم بی والے؟ تو حمدان بھائی آپ کی ٹیم سے کون آئے گا؟ مائک میں بتائیں گے۔ میں خود۔ آپ خود آئیں گے، یعنی حمدان بھائی آئیں گے۔ اب یہاں سے ہماری ٹیم اے کے کیپٹن آ رہے ہیں، تو ٹیم بی والوں کو پیچھے نہیں رہنا چاہیے، میلاد بھائی کو ہی آ جانا چاہیے۔ جی میں سب کر رہے ہیں میلاد بھائی؟ جی۔ چلے بھائی، حمدان بھائی اور میلاد بھائی آپ دونوں فلور پر آ جائیں۔ جی تو پیارے بچوں اور کڈس، مدنی چینل کے ناظرین، ٹیم اے کے کیپٹن حمدان بھائی اور ٹیم بی کے کیپٹن میلاد بھائی دونوں فلور پر آ چکے ہیں۔ آپ دونوں اپنے اپنے مائک چیک کروا دیں۔ جی مدینہ مدینہ۔ جی مدینہ۔ حمدان بھائی ریڈی ہیں آپ؟ جی کروں سوالات کا آغاز؟ جی۔ میں سوال کروں گا، 3 سیکنڈ کا ٹائم ہوگا، آپ نے 3 سیکنڈ کے اندر اندر جواب دینا ہوگا۔ میں بتاؤں گا صحیح ہے یا نہیں۔ سوال ایک سے بار ریپیٹ نہیں ہوگا، صرف ایک ہی بار سوال کیا جائے گا۔ ریڈی ہیں آپ؟ جی۔ جی آپ کے لیے سیگمنٹ ریپڈ فائر کا پہلا سوال ہے، قیام نماز کا کون سا فرض ہے؟ دوسرا۔ صحیح جواب۔ ابابین میں کتنی رکعتیں ادا کی جاتی ہیں؟ غلط جواب۔ پنجتن پاک میں نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے کتنے نوازے شامل ہیں؟ 25۔ غلط جواب۔ سورہ اخلاص کی کتنی آیتیں لفظ احد پر ختم ہو رہی ہیں؟ غلط جواب۔ نمبرنگ کے حساب سے ذوالحج شریف اسلامی سال کا کون سا مہینہ ہے؟ 3 5
एक दिन एक टाइम खत्म। तस्बीह फातिमा रदी अल्लाह ताला अन्हा में अल्लाहु अकबर कितनी बार पढ़ा जाता है? 34 बार। सही जवाब। हमदान भाई से 6 सवालात हुए हैं और हमदान भाई ने जिसमें से सिर्फ 2 सवालात के जवाब सही दिए हैं। इसका मतलब हमदान भाई ने अपनी टीम के लिए, टीम ए के लिए हासिल कर लिए 20 पॉइंट्स। सुभान अल्लाह। हमदान भाई आपसे काफ़ी गलतियाँ हुई, ऐसा नहीं होना चाहिए था। आपने जवाब दिए हैं लेकिन कुछ गलत दिए। अपनी जगह पर तशरीफ रखें। जी मिलाद भाई रेडी हैं? जी आपसे करूं सवालात का आगाज? जी। आपके लिए मेरा पहला सवाल है, कुरान पाक की किस पारे में अल्लाह पाक ने मशहूर पहाड़ तूर की कसम इरशाद फरमाई? 27 बार। सही जवाब। इस्लाम के तीसरे खलीफा हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का इंतकाल कितने साल की उम्र में हुआ? 85। गलत जवाब। जन्नत के कितने दरवाजे हैं? 8। सही जवाब। 4 रकात वाली नमाज में टोटल अल्लाहु अकबर कितनी बार कहा जाता है? 22। सही जवाब। वुजू में सर के मसे के अलावा बाकी हिस्सों को कितनी बार धोया जाता है? दिन पाँच टाइम खत्म। शजरा आलिया कादरिया में जो अशआर लिखे हैं उनकी तादाद कितनी है? 23। सही जवाब। हमारे मिलाद भाई से भी 6 सवालात हुए जिसमें से मिलाद भाई ने 4 सवालात के सही जवाब दिए और मिलाद भाई ने 4 जवाब सही देकर अपनी टीम के लिए, टीम बी के लिए हासिल कर लिए 40 पॉइंट्स। सुभान अल्लाह। माशाअल्लाह करीम। अपनी जगह पर तशरीफ रखें। तो प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, यहाँ पर हमारा सेगमेंट मुकम्मल हुआ। इस सेगमेंट में हमारी टीम ए ने हासिल किए हैं 20 पॉइंट्स और टीम बी ने हासिल किए हैं 40 पॉइंट्स। सुभान अल्लाह। आगे बढ़ते हैं अपने अगले सेगमेंट की जानिब। आपकी मालूमात में करते हैं इजाफा। यहाँ पर मौजूद बच्चों की मालूमात और नंबर्स दोनों में करते हैं इजाफा। बढ़ते हैं सेगमेंट की जानिब जिसका नाम है फिक्स द मिस्टेक। एक दिन पाँच एक दिन पाँच एक दिन पाँच जी तो प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाजरीन, हमारा सेगमेंट शुरू हो चुका है जिसका नाम है फिक्स द मिस्टेक। जी हाँ, बहुत इंटरेस्टिंग सेगमेंट है, न्यू सेगमेंट है। प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाजरीन, इस सेगमेंट में होगा ये, यहाँ पर स्क्रीन पर आपके सामने बोर्ड मौजूद है और बोर्ड पर 6 सेंटेंस, 6 सवाल लिखे हुए हैं। अब इसके अंदर हमने करना ये है कि मैं जाऊँगा बोर्ड की जानिब। इस सेंटेंस के अंदर एक मिस्टेक है, इस सेंटेंस के अंदर एक मिस्टेक है। टीम ए वालों ने और टीम बी वालों ने उस मिस्टेक को फाइंड भी करना है और इस मिस्टेक की जगह राइट आंसर क्या आना है ये भी बताना है। पहले मैं टीम ए वालों से पूछूंगा, फिर टीम बी वालों से पूछूंगा, फिर हम चेक करेंगे दोनों में किसका जवाब सही है। हो सकता है दोनों का जवाब सही हो जाए, हो सकता है दोनों का जवाब गलत हो जाए। सही जवाब देने वालों को 10 पॉइंट मिलेंगे और गलत जवाब देने वालों के 10 पॉइंट माइनस हो जाएंगे। तो रेडी हैं टीम ए वाले और टीम बी वाले? जी। इस सेगमेंट के अंदर आप लोगों को आपस में मुशावरत करने की, मशवरा करने की भी इजाजत होगी। हर सवाल का जवाब एक ही मेंबर नहीं देगा बल्कि अलग अलग मेंबर हर सवाल के जवाब देंगे। तो चलिए आइए बढ़ते हैं बोर्ड की जानिब। आप लोगों के लिए सेगमेंट फिक्स द मिस्टेक का पहला सेंटेंस जो आपके बोर्ड पर लिखा हुआ है वो ये है कि अल्लाह पाक के नेक बंदे जिन्हें अस्हाबे कहफ कहा जाता है 100 साल तक गार में सोते रहे। अब इसके अंदर मिस्टेक क्या है? ये है 100। मिस्टेक क्या है? 100। अब हो सकता है सही भी हो सकता है ये गलत हो। अब आपके पास 3 ऑप्शन है। पहला ऑप्शन है 100 से ज़्यादा साल, दूसरा ऑप्शन है 200 से ज़्यादा साल और तीसरा ऑप्शन है 300 से ज़्यादा साल। अब हमारी टीम ए वाले यानी हमदान भाई की टीम बताएगी कि इसके अंदर क्या सही आंसर है। जी हमदान भाई, मुशावरत करके आप जवाब दे सकते हैं, खुद भी बता सकते हैं। 300 से ज्यादा साल। 300 से ज़्यादा साल। आपकी टीम वाले जवाब पर मुत्तफिक हैं या नहीं? आप सब इत्तेफाक करते हैं अपने कैप्टन से? हैंड रेस करके बताएंगे। आप इत्तेफाक नहीं करते? चले भाई, हमारी टीम ए वाले कह रहे हैं कि इसका सही जवाब है 300 से ज़्यादा साल। सवाल इसमें एक्टिविटी टीम ए। और टीम बी वाले क्या कहते हैं? हमारे मिलाद भाई की टीम क्या कहती है? जी मिलाद भाई, मुशावरत कीजिए, जल्दी से जवाब दीजिए, याद रखना फिर जवाब देना। जल्दी। 300 से ज्यादा साल। आप लोग भी 300 से ज़्यादा साल पे जा रहे हैं। आप क्या कह रहे थे? आप कुछ और कह रहे थे ना? माइक दीजिए इनको। 200 से ज्यादा साल। 200 से ज़्यादा साल। हो सकता है ये जवाब भी सही हो। जी जल्दी, टाइम काउंटडाउन दीजिए। 1 2 3 300 से ज्यादा साल। टीम बी वाले भी 300 से ज़्यादा साल के ऑप्शन के साथ जाएंगे और हमारी टीम ए और टीम बी दोनों एक ही ऑप्शन के साथ गए हैं और टीम ए और टीम बी दोनों टीम्स ने हासिल कर ली हैं 10 पॉइंट्स। सुभान अल्लाह। जी दूसरा सेंटेंस आपके लिए जिसमें आपको मिस्टेक को फाइंड करना है वो ये है कि ज़ुल्हज शरीफ की 12 तारीख को, सवाल पे गौर कीजिएगा आप लोग, ज़ुल्हज शरीफ की 12 तारीख को कुर्बानी का दूसरा दिन होता है। अब आपने इसका हमें सही जवाब देना है कि इसके अंदर जो मिस्टेक है वो क्या है ये भी बतानी है। चले मिस्टेक मैं बता देता हूँ आपको। इसके अंदर मिस्टेक जो है 12 है। अब हो सकता है मिस्टेक हो भी, हो सकता है ना भी हो। अब आपने बताना है कि ज़ुल्हज शरीफ की 12 तारीख को कुर्बानी का कौन सा दिन होता है?
जल्दी से माइक लीजिए, जवाब दीजिए। एक्टिविटी सुन के याद रखना फिर 11 11 नहीं, जुल्हज शरीफ की 11 तारीख को कुर्बानी का दूसरा दिन होता है, आप ये कह रहे हैं? जी कंफर्म? जी मार्क कर दूं? जी जी, टीम ए वाले कह रहे हैं कि जुल्हज शरीफ की 11 तारीख को कुर्बानी का दूसरा दिन होता है। कुर्बानी के दिन भी आने वाले हैं, अनकरीब कुर्बानी के दिन भी आ जाएंगे। जी, टीम बी वाले क्या कहते हैं? 11 तारीख, यानी आप भी 11 तारीख के साथ जाएंगे। जी, हमारी टीम बी वाले भी कह रहे हैं कि जुल्हज शरीफ की 11 तारीख को कुर्बानी का दूसरा दिन होता है। और इस बार हुआ ये है कि इस बार फिर टीम ए और टीम बी दोनों टीम्स ने हासिल कर लिए हैं 10 पॉइंट्स। सुभान अल्लाह। जी, तीसरा सेंटेंस बहुत आसान, इसके अंदर सेंटेंस है, बहुत आसान सेंटेंस है। ये है चौथाई सर का मसाह करना, ये वुजू का पहला फर्ज है। अब इसके पास आपके लिए जो 3 ऑप्शन है वो ये है, चौथा फर्ज, तीसरा फर्ज, पहला फर्ज। जी भाई, तीसरा फर्ज सब मुत्तफिक है टीमें वाले? जी, तो हम तीसरा फर्ज है मार्क कर देते हैं। और टीम बी वाले क्या कहते हैं भाई? जी, टीम बी वाले तीसरा फर्ज है। आप लोग भी यही कह रहे हैं कि तीसरा फर्ज है, जी चौथा तो नहीं है? नहीं। जी, हमारी टीम बी वाले भी कह रहे हैं कि चौथाई सर का मसाह करना वुजू का तीसरा फर्ज है। और एक बार फिर टीम ए और टीम बी दोनों टीम्स ने हासिल करनी है 10 पॉइंट्स। सुभान अल्लाह। जी, अब आया है थोड़ा सा मुश्किल, ज्यादा मुश्किल नहीं है। कितना मुश्किल है? थोड़ा सा मुश्किल है। सेंटेंस क्या है? ईशा की नमाज में टोटल 8 सुन्नत रकातें हैं। अब इसके अंदर जो आपके पास ऑप्शन है वो ये है 4, 8, 6। 6 ईशा की नमाज में टोटल 6 सुन्नत रकातें हैं। जी मुजफ्फर भाई, कंफर्म? जी सब मुत्तफिक हैं? तो हम टीम ए वालों का जो आंसर मार्क कर रहे हैं वो 6 मार्क कर रहे हैं, यानी ईशा की नमाज में टोटल 6 सुन्नत रकातें हैं। और टीम बी वाले क्या कहते हैं भाई? 1 3 5 1 3 5 8 टीम बी वाले कह रहे हैं कि 8 सुन्नत रकातें हैं। ये इसी ऑप्शन के साथ जाएंगे। और टीम ए ने आंसर जो इस बार दिया है वो दिया है कि ईशा की नमाज में टोटल 6 सुन्नत रकातें हैं। टीम बी वाले कह रहे हैं कि ईशा की नमाज में टोटल 8 सुन्नत रकातें हैं। और इस बार हुआ ये है, एक टीम के नंबर प्लस हुए हैं और एक टीम के नंबर माइनस हुए हैं। वो टीम कौन सी है? टीम ए ने हासिल कर ली है 10 पॉइंट्स सुभान अल्लाह। और टीम बी के माइनस हो चुके हैं 10 पॉइंट। अल्लाहु अकबर। पर जी हाँ, ईशा की नमाज में टोटल 6 सुन्नत रकातें हैं। कितनी सुन्नतें रकातें हैं? 6 4 फर्ज से पहले और 2 फर्ज के बाद। जी, अगला सेंटेंस आप लोगों के लिए, ये भी थोड़ा सा डिफिकल्ट है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ने पर 20,000 नेकियां मिलती हैं। अब इसके लिए आपके पास 3 ऑप्शंस हैं, 15,000, 20,000, 76,000, 15,000, 20,000, 76,000। जी, टीम ए वाले क्या जवाब देंगे? 76 76,000, यानी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ने पर 76,000 76,000 रहमत नेकियां मिलती हैं। कंफर्म? जी हम मार्क कर देते हैं। हमारी टीम ए वाले कह रहे हैं, हो सकता है इनका जवाब गलत हो जाए, हो सकता है सही हो जाए, हम बाद में बताएंगे। और टीम बी वाले क्या कहते हैं भाई? 5 15,000, 20,000, 76,000। जल्दी से 15,000 15,000। हमारी टीम बी वाले कह रहे हैं 15,000 नेकियां मिलती हैं। और इस बार फिर हमारी टीम ए और टीम बी ने दोनों ने जवाब में डिफरेंस किया है। टीम ए ने आंसर दिया है 76,000 और टीम बी ने आंसर दिया है 15,000। और इस बार हुआ कुछ यूं है कि एक टीम के नंबर प्लस हुए हैं और एक टीम के नंबर माइनस हुए हैं। जिस टीम के नंबर प्लस हुए हैं वो है टीम ए और जिस टीम के नंबर माइनस हुए हैं वो है टीम बी। यानी टीम ए ने हासिल कर ली है 10 पॉइंट्स सुभान अल्लाह। और टीम बी के माइनस हो चुके हैं 10 पॉइंट्स। अल्लाहु अकबर। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ने पर 76,000 नेकियां मिलती हैं। कितने हजार? 76,000, 76,000 नेकियां मिलती हैं। हमें चाहिए कि हम अपने हर नेक और जायज़ काम से पहले बिस्मिल्लाह शरीफ लाजमी पढ़ें, बिस्मिल्लाह शरीफ लाजमी पढ़ें। लास्ट सेंटेंस आप लोगों के लिए, इसमें भी आपने मिस्टेक को फाइंड करना है। कुरान पाक की 5 सूरतें अरकान इस्लाम के नाम पर हैं। कुरान पाक की 5 सूरतें ऐसी हैं जो अरकान इस्लाम के नाम पर हैं। पहला ऑप्शन है 2, दूसरा ऑप्शन है 1, तीसरा ऑप्शन है 5। सूरतों के नाम भी बताने पड़ेंगे। अगर आप ऑप्शन देंगे 2, 1, 5, 2 सूरतों के आप ऑप्शन बोलेंगे, उनके नाम भी आप बताएंगे। 1 3 5 1 3 5 जी जल्दी से। 5 4 3 2
1. 5 सूरतों के साथ आप जा रहे हैं कि कुरान पाक में 5 सूरतें ऐसी हैं जिनमें जो अरकान इस्लाम के नाम पर हैं। हमारी टीम ए वालों ने बहुत सोच समझ के आंसर दिया है। अब देखते हैं टीम बी वाले हमें क्या आंसर देते हैं। 1. यानी आप कह रहे हैं कि अरकान इस्लाम के नाम पर कुरान पाक की सिर्फ एक सूरत मुबारक है। जी. ठीक है जी, हम इसको भी मार्क कर देते हैं। टीम बी वाले आंसर दे रहे हैं 1। अच्छा जी, टीम ए के हमदान भाई को माइक दीजिए जरा। जी हमदान भाई, सूरतुल हज. आप 5 सूरतों के नाम बताएंगे। आपने कहा है 5, आपके टीम ने कहा है ना आंसर, मुत्तफिक हो गया, आप लोगों ने जवाब देना था। अब पता है एक है सूरतुल हज. जब आपको आंसर हमने ऑप्शन दिया था कि आप मुशावरत करेंगे तो आपने मुशावरत करनी चाहिए थी। तो इस बार हुआ ये है कि इस बार टीम ए के 10 पॉइंट्स माइनस हो चुके हैं और टीम बी ने हासिल कर लिए हैं 10 पॉइंट्स। जी हाँ, वो सूरत कौन सी है? सूरह हज। सूरह हज कुरान पाक की वो सूरत मुबारक है जो अरकान इस्लाम के नाम पर है। आपको टीम का कैप्टन बनाया है, आपको इस सेगमेंट में मुशावरत करने की इजाज़त दी है, तो कोई भी जवाब मुशावरत के बगैर ना दें। अब हमदान भाई कह रहे हैं इन्होंने जवाब दे दिया, अब हमदान भाई कह रहे हैं मुझे सही आंसर पता था, तो ऐसा नहीं होगा। आपको मुशावरत करके ही आंसर देना होगा। तो प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाजरीन, यहाँ पर हमारा बहुत ही इंटरेस्टिंग सेगमेंट फिक्स द मिस्टेक मुकम्मल हुआ। उम्मीद है आपने हमारे सेगमेंट के जरिए दीन इस्लाम की प्यारी प्यारी मालूमात हासिल की होगी। इस सेगमेंट के एंड पर हमारी टीम ए ने हासिल किए हैं 40 पॉइंट्स सुभान अल्लाह, और हमारी टीम बी ने हासिल किए 20 पॉइंट्स। सुभान अल्लाह। जी हाँ, तो प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाजरीन, यहाँ पर हमारा बहुत इंटरेस्टिंग सेगमेंट मुकम्मल हुआ। उम्मीद है आपने हमारे सेगमेंट के जरिए दीन इस्लाम की प्यारी प्यारी मालूमात हासिल की होगी। आइए बढ़ते हैं अपने अगले सेगमेंट की जानिब, जिसका नाम है सही तादाद लिखें। 1 3 5 1 3 5 1 3 5। जी, तो प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाजरीन, हमारा सेगमेंट शुरू हो चुका है जिसका नाम है सही तादाद लिखें। यहाँ सही तादाद लिखनी है, किस चीज़ की सही तादाद लिखनी है, कहाँ सही तादाद लिखनी है, करना क्या है। प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाजरीन, इस सेगमेंट होगा ये कि हम टीम ए से और टीम बी से एक मेंबर को बुलाएंगे और उनसे करेंगे 5 क्वेश्चंस। कितने क्वेश्चंस करेंगे? 5 क्वेश्चंस करेंगे और उनके जो आंसर हमें देने होंगे उन्हें स्पेसिफिक टाइम के अंदर देने होंगे। 5 सेकंड के अंदर आपको आंसर लिखना ही लिखना होगा। जो सवाल होगा सिर्फ एक बार किया जाएगा, सवाल भी दोबारा रिपीट नहीं होगा। सही जवाब देने पर 10 पॉइंट्स प्लस हो जाएंगे, गलत जवाब देने पर 10 पॉइंट्स माइनस हो जाएंगे। तो रेडी है टीम ए वाले? जी. और टीम बी वाले? जी. जी, तो हमदान भाई आपकी टीम से कौन आएगा? उकाशा भाई. उकाशा भाई आएंगे टीम ए से, और टीम बी से मिलाद भाई? यासिर भाई. यासिर भाई आएंगे टीम बी से। उकाशा भाई और यासिर भाई आप दोनों आ जाइए फ्लोर के ऊपर। यासिर भाई और उकाशा भाई दोनों फ्लोर के ऊपर आ चुके हैं। जी उकाशा भाई रेडी हैं? जी. 5 आंसर देने, जी. सही देने, जी. स्पेसिफिक टाइम के अंदर देने। जी. गलत जवाब देने पर 10 पॉइंट माइनस हो जाएगा, याद रखिएगा। यासिर भाई रेडी? जी. 5 आंसर्स जी. सही देंगे इंशाल्लाह, जी. स्पेसिफिक टाइम के अंदर देंगे। जी. हमारे उज़ैर भाई आप दोनों को मार्कर्स दे देंगे, उकाशा भाई को और यासिर भाई को। उकाशा भाई आपका वाला बोर्ड है, यासिर भाई आपका ये वाला बोर्ड है। दोनों अपने अपने बोर्ड्स पे आ जाइए और 1 से लेके 5 तक काउंटिंग लिख लीजिए ताकि आपको जवाब लिखने में आसानी हो। नंबर बड़े बड़े भी लिखने हैं और वाज़े लिखने हैं, नंबर बड़े बड़े भी लिखने और वाज़े लिखने। जब आप लोगों से सवालात हो रहे होंगे तो आप दोनों को यहाँ पर देखने की इजाज़त नहीं होगी। जो यहाँ पर सवालात के दौरान दिखेगा उसके 10 पॉइंट्स माइनस कर दिए जाएंगे। जी, तो रेडी हैं आप दोनों? आप दोनों के लिए सेगमेंट सही तादाद लिखने का मेरा पहला सवाल है कि कुरान पाक की मशहूर आयत करीमा कौन से पारे में है। दूसरा सवाल है आप दोनों के लिए, खाने के शुरू और आखिर में नमक या नमकीन चीज़ खाने से कितनी बीमारियां दूर होती हैं। तीसरा सवाल है आप दोनों के लिए, उन फ़र्ज़ नमाजों की तादाद बताएं जिनकी फ़र्ज़ रकतों में इमाम साहिब बुलंद आवाज़ से किरात करते हैं। चौथा सवाल है आप दोनों के लिए, उकाशा भाई आपके लिए भी, यासिर भाई आपके लिए भी, जिन 4 बादशाहों ने पूरी दुनिया पर हुकूमत की उनमें से मुसलमान बादशाह कितने थे। पांचवा सवाल, लास्ट क्वेश्चन आप दोनों के लिए, तीसरे कलमे में लफ्ज़ अल्लाहु अकबर कितनी बार जिक्र हुआ है। इसी के साथ आप दोनों का टाइम अप हो चुका है। दोनों अपने अपने माइक ले लीजिए, दोनों अपने अपने माइक ले लीजिए और आगे आ जाइए। आइए प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाजरीन, देखते हैं कि यासिर भाई ने ज़्यादा सही जवाब दिए हैं या उकाशा भाई ने ज़्यादा सही जवाब दिए हैं। जी उकाशा भाई, क्या लगता है कितना आंसर सही होंगे? 4 आंसर सही होंगे। और आपको क्या लगता है? सारे सही. सारे सही होंगे। तो हम बताएंगे कि सारे सही भी हैं या नहीं। जी, पहला सवाल था, कुरान पाक की मशहूर आयत करीमा कौन से पारे में है? 17. 17वें पारे में। 17.
آپ دونوں نے کہا کہ قرآن پاک کی مشہور آیت کریمہ 17ویں پارے میں ہے اور آپ دونوں کا پہلا جواب بالکل درست ہے۔ سبحان اللہ۔ یہاں پیارے بچوں قرآن پاک کی مشہور آیت کریمہ پارہ نمبر 17 سورہ انبیاء کی آیت نمبر 87 میں موجود ہے۔ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان ہے کہ اللہ پاک کے نبی حضرت یونس علیہ الصلوۃ والسلام نے مچھلی کے پیٹ میں جب دعا مانگی تو یہ کلمات کہے۔ کیا کلمات کہے؟ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ جو مسلمان ان کلمات کے ساتھ کسی مقصد کے لیے اللہ تعالیٰ سے دعا مانگے تو اللہ پاک دعا کو قبول فرماتا ہے۔ سبحان اللہ۔ یہاں تو پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین ہمیں بھی چاہیے جب ہم اپنے کسی خاص مقصد کے لیے اپنے رب سے دعا کریں تو ان کلمات کے ساتھ دعا کریں، کیونکہ ان کلمات کے ساتھ اللہ پاک کے نبی حضرت یونس علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی دعا کی تھی اور آپ کی دعا بھی قبول ہوئی تھی۔ تو پہلا جواب درست دے کر ہمارے اوکاشا بھائی اور یاسر بھائی دونوں نے حاصل کرنی ہے 10 پوائنٹ۔ سبحان اللہ۔ دوسرا سوال، کھانے کے شروع اور آخر میں نمک یا نمکین چیز کھانے سے کتنی بیماریاں دور ہوتی ہیں؟ 70۔ آپ دونوں نے کہا کہ کھانے کے شروع یا آخر میں نمک یا نمکین چیز کھانے سے 70 بیماریاں دور ہوتی ہیں۔ آپ دونوں کا دوسرا جواب بھی بالکل درست ہے۔ سبحان اللہ۔ دوسرا جواب بھی درست دے کر آپ دونوں نے حاصل کر لی ہے 10 پوائنٹ۔ سبحان اللہ۔ تیسرا سوال، ان فرض نمازوں کی تعداد بتائیں جن کی فرض رکعتوں میں امام صاحب بلند آواز سے قرات کرتے ہیں۔ 3۔ آپ دونوں نے کہا وہ 3 فرض نمازیں ہیں جن کی فرض رکعتوں میں امام صاحب بلند آواز سے قرات کرتے ہیں، اور آپ دونوں کا تیسرا جواب بھی بالکل درست ہے۔ سبحان اللہ۔ جی ہاں پیارے بچوں، روزانہ پڑھی جانے والی 5 نمازوں میں سے 3 نمازیں ایسی ہیں جن کی فرض نمازوں میں امام صاحب بلند آواز سے قرات کرتے ہیں۔ کون کون سی نمازیں ہیں؟ نماز فجر، نماز مغرب اور نماز عشاء۔ تو اس کا مطلب ہے اوکاشا بھائی اور یاسر بھائی دونوں نے ایک بار پھر حاصل کر لی ہے 10 پوائنٹ۔ سبحان اللہ۔ چوتھا سوال، جن 4 بادشاہوں نے پوری دنیا پر حکومت کی ان میں سے مسلمان بادشاہ کتنے تھے؟ 1۔ 2 ہمارے اوکاشا بھائی نے کہا کہ جن 4 بادشاہوں نے پوری دنیا پر حکومت کی ان میں سے مسلمان بادشاہ 1 تھے۔ ہماری یاسر بھائی نے کہا کہ مسلمان بادشاہ 2 تھے، اور اس بار اوکاشا بھائی سے غلطی ہو گئی ہے اور یاسر بھائی کا جواب بالکل درست ہے۔ سبحان اللہ۔ یہاں 2 بادشاہ تھے مسلمان بادشاہ جنہوں نے پوری دنیا پر حکومت کی۔ پہلے کون تھے؟ پہلے اللہ پاک کے نبی حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام، اللہ پاک کے نبی حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام، اور دوسرے حضرت سکندر ذوالقرنین رحمۃ اللہ تعالی علیہ، دوسرے حضرت سکندر ذوالقرنین رحمۃ اللہ تعالی علیہ۔ تو اس کا مطلب اوکاشا بھائی نے غلطی کر کے اپنے 10 پوائنٹس مائنس کروا دیے ہیں اور یاسر بھائی نے حاصل کر لیے ہیں 10 پوائنٹس۔ سبحان اللہ۔ پانچواں سوال، تیسرے کلمے میں لفظ اللہ اکبر کتنی بار ذکر ہوا ہے؟ 3 بار۔ 2 ہمارے یاسر بھائی اور اوکاشا بھائی نے کہا، یاسر بھائی نے کہا کہ 2 بار ذکر ہوا ہے، اوکاشا بھائی نے کہا 3 بار ذکر ہوا ہے، اور اس بار صرف اوکاشا بھائی سے غلطی نہیں ہوئی بلکہ اوکاشا بھائی اور یاسر بھائی دونوں سے غلطی ہو گئی ہے۔ اللہ اکبر۔ اس کا درست جواب ہے 1 بار۔ کتنی بار؟ 1 بار۔ پیارے بچوں، تیسرے کلمے میں لفظ اللہ اکبر 1 بار آتا ہے اور اس کلمے کو کلمہ تمجید کہتے ہیں۔ کون سا کلمہ کہتے ہیں؟ کلمہ تمجید۔ آئیے ہم سب بھی اس کلمے کو مل کے دہرا لیں۔ جی کون پڑھائے گا آپ میں سے؟ چلے حمدان بھائی کو مائک دیجیے، حمدان بھائی پڑھائیں گے۔ جی حمدان بھائی تیسرا کلمہ ہی پڑھانا ہے، پڑھا دیں گے نا؟ جی پڑھانے کے طریقے سے پڑھانا ہے، خود نہیں پڑھنا، سب کو پڑھانا ہے۔ جی سبحان اللہ سبحان اللہ والحمد للہ والحمد للہ ولا الہ ولا الہ الا اللہ الا اللہ واللہ اکبر واللہ اکبر ولا حول ولا حول ولا قوة ولا قوة الا الا باللہ باللہ العلی العلی العظیم۔ عظیم۔ تو یہ کون سا کلمہ ہے پیارے بچوں؟ تیسرا کلمہ، اور اس کلمے کے کون سا کلمہ کہتے ہیں؟ کلمہ تمجید۔ ماشاءاللہ الکریم، حمدان بھائی نے بہت ہی خوبصورت انداز میں یہ کلمہ بھی ہمیں پڑھایا، اور یہاں پر ہمارے اوکاشا بھائی اور ہمارے یاسر بھائی دونوں سے غلطی ہوئی ہے۔ اس کا مطلب اوکاشا بھائی اور یاسر بھائی دونوں نے اپنے 10 پوائنٹس مائنس کروا دیے ہیں۔ اللہ اکبر۔ تو پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، اسی کے ساتھ ہمارا سیگمنٹ مکمل ہوا۔ امید ہے آپ نے ہمارے سیگمنٹ کے ذریعے دین اسلام کی پیاری پیاری معلومات، پیاری پیاری انفارمیشن حاصل کی ہوگی۔ تو اس سیگمنٹ میں ہمارے اوکاشا بھائی نے 3 صحیح جوابات دیے اور ان کے 2 جوابات غلط ہوئے، تو اس کا مطلب 30 پوائنٹس انہوں نے پہلے ایڈ کروائے،
फिर 20 पॉइंट्स माइनस करवाए। इसका मतलब इस सेगमेंट के एंड पर उकाशा भाई ने हासिल कर लिए हैं 10 पॉइंट्स। सुभान अल्लाह। हमारे यासिर भाई ने 4 सवालात के सही जवाब दिए, फिर एक सवाल का जवाब गलत देकर हमारे यासिर भाई ने अपने 10 पॉइंट्स माइनस करवा दिए, तो यासिर भाई ने हासिल किए हैं 30 पॉइंट्स। सुभान अल्लाह। जी, तो अल्लाह पाक आप दोनों को बरकत अता फरमाए, दोनों को बामल आलिम दीन, मुफ्ती इस्लाम और दावत इस्लामी का मुखलिस मुबल्लिग बनाए, अपनी अपनी जगहों पर तशरीफ़ रखें। तो प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, उम्मीद है आपने हमारे सेगमेंट के जरिए दीन इस्लाम की प्यारी प्यारी मालूमात, प्यारी प्यारी इन्फॉर्मेशन हासिल की होगी। आइए बढ़ते हैं अपने अगले बहुत ही इंटरेस्टिंग लास्ट सेगमेंट की जानिब, जिसका नाम है आप नंबर बताएं। 1 3 5 1 3 5 1 3 5। जी, तो प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाजरीन, हमारा सेगमेंट शुरू हो चुका है जिसका नाम है आप नंबर बताएं। क्या नाम है प्यारे बच्चों? आप नंबर बताएं। जी हाँ, आपने नंबर बताना है, हमें किस चीज़ का नंबर बताना है। प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, इस सेगमेंट होगा ये कि हम आपसे कुछ सवालात करेंगे और सवालात होंगे कुरान पाक के बारे में, कुरान पाक के बारे में होंगे, कुरान पाक के आयात के बारे में होंगे, कुरान पाक के पारों के बारे में होंगे, और आपने हमें उनके जवाब देने होंगे। आप हमें जवाब कैसे देंगे? आप हमें जो जवाब देंगे वो देंगे नंबर्स के ज़रिए। इसका जवाब लेने का तरीका क्या होगा? मैं सवाल करूँगा, पहले टीम ए वाले, एक सवाल होगा टीम ए वालों से, फिर दूसरा सवाल होगा टीम बी वालों से। सही जवाब देने पर 10 पॉइंट्स, गलत जवाब देने पर 10 पॉइंट माइनस। फिर दूसरा सवाल टीम बी वालों से। दो सवाल होंगे, अगर दोनों ने इन सवालत के अंदर दो सही जवाब दे दिए और ये सेगमेंट टाई हो गया, फिर मैं करूँगा तीसरा सवाल। फिर मैं करूँगा कौन सा सवाल? आप लोगों के लिए तो तीसरा होगा, लेकिन सीक्वेंस वाइज वो 5वां सवाल होगा। इसका आंसर वही देगा जिस टीम के कैप्टन पहले हैंड रेस कर लेंगे। अगर हमदान भाई ने पहले हैंड रेस कर लिया तो हमदान भाई जवाब देंगे, अगर मिलाद भाई ने पहले हैंड रेस कर लिया तो मिलाद भाई की टीम जवाब देगी। इसका आंसर देने में आप लोग मुशावरत भी कर सकते हैं, बाद में ये ना कहिएगा कि इन्होंने जवाब दे दिया, मुझे कुछ और जवाब मालूम था, ऐसा कहने की परमिशन नहीं होगी। तो रेडी हैं टीम वाले? जी, तो टीम ए वालों से मेरा पहला सवाल है, कुरान पाक में कितनी आयत हैं? कुरान पाक में कितनी आयत हैं? 20,000। 20,000। हमारी टीम ए वाले कह रहे हैं कि कुरान पाक में टोटल 20,000 आयत हैं, और पहले जवाब में ही टीम ए वालों से गलती हो गई है। अल्लाहु अकबर। इसका दुरुस्त जवाब है कुरान पाक में 6,666 आयत है, 6,666 आयत है। पहले जवाब में टीम ए वालों से गलती हो गई है, तो टीम ए वालों ने अपने 10 पॉइंट्स माइनस करवा दिए हैं। बढ़ते हैं टीम बी वालों की जानिब। आप लोगों से पहला सवाल है जी, कुरान पाक की पहली आयत सजदा किस पारे में है? काउंटडाउन स्टार्ट। 10 9 8 7 6 5 4। चौथे पारे में। चौथे पारे में। हमारी टीम बी वाले कह रहे हैं कि कुरान पाक में पहली आयत सजदा चौथे पारे में है, और टीम बी वालों ने भी पहले जवाब में ही गलती कर दी है। अल्लाहु अकबर। इसका दुरुस्त जवाब है कि कुरान पाक में पहली आयत सजदा पारा नंबर 9 में मौजूद है। कौन से पारे में? पारा नंबर 9। पारा नंबर 9 सूरह आराफ की आयत नंबर 206 में। पारा नंबर 9 सूरह आराफ की आयत नंबर 206 में मौजूद है। तो इसका मतलब टीम बी वालों ने भी अपने 10 पॉइंट्स माइनस करवा दिए हैं। अगला सवाल टीम ए वालों से, कुरान पाक में कितनी सूरतें हरूफ मुक़त्तआत से शुरू होती हैं? 29। हमारी टीम है कि हमदान भाई ने कहा कि कुरान पाक में 29 सूरतें ऐसी हैं जो हरूफ मुक़त्तआत से शुरू होती हैं। हमदान भाई ने जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। सुभान अल्लाह। जी, प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, कुरान पाक में टोटल 114 सूरतें हैं, जिनमें से सिर्फ 29 सूरतें ऐसी हैं जिनकी शुरुआत हरूफ और कलिमात से होती हैं, जैसे अलिफ लाम मीम यासीन तौहा नून वगैरह वगैरह। इन कलिमात को क्या कहते हैं? हुरूफे मुक़त्तआत। हुरूफे मुक़त्तआत। जी, तो यहाँ पर दुरुस्त जवाब देकर हमारी टीम ए वालों ने हासिल कर लिए 10 पॉइंट्स। सुभान अल्लाह। एक जवाब सही हुआ, एक जवाब गलत हुआ, तो इनके कितने पॉइंट्स हैं? 0 पॉइंट। जी, 10 पॉइंट्स आए और पहले 10 पॉइंट्स आपके गए थे, तो ये 0 हो गए। जी, टीम बी वाले रेडी? टीम बी वालों से सवाल है कि कुरान पाक की सबसे आखिर में नाजिल होने वाली आयत किस पारे में मौजूद है? तीसरे पारे में। हमारे मिलाद भाई ने कहा कि कुरान पाक की सबसे आखिर में नाजिल होने वाली आयत तीसरे पारे में मौजूद है, और हमारे मिलाद भाई का जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। सुभान अल्लाह। जी हाँ प्यारे बच्चों, उस आयत मुबारक में अल्लाह पाक क्या इरशाद फरमाता है? अल्लाह पाक इरशाद फरमाता है, और उस दिन से डरो जिसमें तुम अल्लाह की तरफ लौटाए जाओगे, फिर हर जान को उसकी कमाई
بھرپور دی جائے گی اور ان پر ظلم نہیں ہوگا۔ پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، یہ وہ آیت مبارکہ ہے جو سب سے آخر میں نازل ہوئی، اور یہ آیت مبارکہ پارہ نمبر 3 سورہ بقرہ کی آیت نمبر 281 ہے۔ کون سی آیت ہے؟ 281۔ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے پیارے چچا جان حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے جنتی صحابی حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، یہ آیت مبارکہ قرآن پاک کی سب سے آخری آیت مبارکہ ہے جو پیارے نبی اللہ پاک کے آخری نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر نازل ہوئی۔ اس آیت کے نازل ہونے کے بعد پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم 21 دن دنیا میں تشریف فرما رہے۔ جی تو یہاں پر دو سوالات ہو چکے ہیں، ایک سوال کا جواب انہوں نے بھی صحیح دیا، ایک سوال کا جواب انہوں نے بھی صحیح دیا، یعنی دونوں ٹیمز کے ابھی تک 0-0 پوائنٹ ہے، لیکن ایک طرح سے ٹائی تو ہو چکا ہے۔ اب میں 5واں سوال کروں گا۔ سوال ہوتے ہی حمدان بھائی اور میلاد بھائی دونوں میں سے جو پہلے ہینڈ ریز کر لے گا وہی جواب دے گا، اور جس نے غلط جواب دیا اس کے اس سوال کے جواب پر 20 پوائنٹس مائنس ہوں گے، کیونکہ ایک تو آپ نے ہینڈ ریز بھی کر لیا، آپ کو جواب بھی معلوم نہیں تھا، اور غلط جواب بھی دیا، تو کتنے پوائنٹس مائنس ہوئیں گے؟ 20 پوائنٹس۔ جی آپ لوگوں کے لیے سوال ہے، ہینڈ اپنے حمدان بھائی اور میلاد بھائی ریڈی رکھیے۔ سورہ مزمل، چلے جی سوال بھی بتائیے جواب بھی بتائیے۔ 29ویں پارے میں۔ سوال بتائیے پہلے، سورہ مزمل کون سے پارے میں؟ کیا یہی سوال ہے؟ کنفرم ہے آپ کو کہ یہی سوال ہے؟ جی ہمارے میلاد بھائی نے صرف سورہ مزمل سنا اور جواب دیا 29ویں پارے میں۔ ہم نے انسرچ کیا کہ سوال بھی بتائیں کہ کیا سوال تھا، انہوں نے کہا کہ سورہ مزمل قرآن پاک کے کون سے پارے میں ہے، انہوں نے کہا 29ویں پارے میں، اور ہمارے میلاد بھائی نے جواب بالکل درست پہچان لیا ہے۔ سبحان اللہ۔ جی ہاں ماشاء اللہ الکریم، صرف سورہ مزمل سن کے جواب دینا ماشاء اللہ الکریم، پھر سوال بھی بتا دینا ماشاء اللہ، بہت اچھی بات ہے۔ اللہ پاک آپ کو برکت نصیب فرمائے۔ تو ہمارے میلاد بھائی نے ٹیم بی کے لیے حاصل کرنی ہے 10 پوائنٹس۔ سبحان اللہ۔ پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، یہاں پر ہمارے سیگمنٹس مکمل ہوئے۔ امید ہے آپ نے ہمارے سیگمنٹ کے ذریعے دین اسلام کی پیاری پیاری معلومات، پیاری پیاری انفارمیشن حاصل کی ہوگی۔ جی عزیر بھائی، آج ہماری ٹیم اے کے یعنی حمدان بھائی کی ٹیم کے کتنے پوائنٹس ہیں؟ ان کے 80 پوائنٹس ہیں۔ حمدان بھائی کی ٹیم نے یعنی ٹیم اے نے حاصل کیے 80 پوائنٹس۔ سبحان اللہ۔ سبحان اللہ تو کہیں گے نا سب کہیں گے کیا؟ اور ٹیم بی نے ہماری میلاد بھائی کی ٹیم نے 110 پوائنٹ، اور ہماری میلاد بھائی کی ٹیم نے حاصل کر لی ہیں 110 پوائنٹ۔ سبحان اللہ۔ اس کا مطلب آج کے جو ہمارے سیگمنٹس ون کیے ہیں وہ ہماری ٹیم بی نے ون کر لیے ہیں۔ سبحان اللہ۔ ٹیم اے والوں نے بھی اچھا پرفارم کیا، لیکن کچھ جگہوں پر ٹیم اے والوں سے بھی غلطیاں ہوئی، ٹیم بی والوں نے بھی اچھا پرفارم کیا، لیکن کچھ جگہوں پر آپ سے بھی غلطیاں ہوئی۔ تو نیکسٹ ٹائم آئیں گے تو مزید تیاری کے ساتھ آئیں گے۔ اللہ پاک آپ سب کو خوش رکھے، بعمل عالم دین بنائے، مفتی اسلام بنائے، دعوت اسلامی کا مخلص مبلغ بنائے۔ تو پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، اسی کے ساتھ ہمارے پروگرام کا وقت مکمل ہوا۔ اپنے میزبان محمد شمویل اظہر طاری کو دیجیے اجازت، انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی ایک نئے ایپیسوڈ میں۔ جب تک کے لیے اپنا بہت خیال رکھیے، نمازوں کی پابندی کرتے رہیے، مدنی چینل دیکھتے رہیے، خوش رہیے، خوشیاں بانٹتے رہیے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ دعوت اسلامی زندہ باد۔ ایک تین پانچ ایک تین پانچ تین پانچ ایک تین پانچ، اس میں ہے سوال اس میں ایکٹیویٹی، سن کے یاد رکھنا پھر جواب دینا، شاباش۔ ایک تین پانچ ایک تین پانچ ایک تین پانچ ایک تین پانچ، بچوں کا مدنی چینل آ گیا، بچوں کا آ گیا